दुनिया और आखिरत की राह पर कामयाबी हासिल करने की कुंजी कुरान में है, मगर कुरान और दीनी तालीम देने वाला मुआशी परेशानियों का शिकार है। बच्चों को बेहतरीन तालीम देना और उनका पेट पालना ही मुश्किल हो चुका। कुरान की तालीम देने वाले की तनख्वाह सिर्फ 5,000 रुपए है। आपको बताएं कि बच्चों को बेहतरीन तालीम देना और उनका पेट पालना भी मुश्किल हो गया। कुरान की तालीम देने वालों की तनख्वाह सिर्फ 5,000 रुपए है। बात करेंगे इस हवाले से, हमारे साथ मौजूद है ब्यूरो चीफ आसिम सिद्दीक। आसिम, आगाह कीजिएगा। बच्चों की तालीम का मामला हो तो वालिदैन पैसों की परवाह नहीं करते, पानी की तरह बहाते हैं। बच्चों को अच्छे से अच्छे कॉलेजेस, अच्छे से अच्छे स्कूल पर अच्छी से अच्छी तालीम दिलाने की कोशिश की जाती है, मगर जब यही बात दीन की होती है, कुरान की होती है, तो यही पैसे सुकड़ जाते हैं, उसको अदा नहीं किया जाता। ऐसा ही एक मुद्दा अदालत में उठाया गया, जिसमें एक हाफिज़ कुरान इमाम मस्जिद है, उसकी बीवी ने नान नफके का खर्चा के लिए दावा दायर किया था, जिसमें अदालत ने 2 बच्चों का खर्चा 10,000 रुपये मुकर्रर किया, 5-5 हज़ार रुपया फी बच्चा। हाफिज का नाम जहाँ है, इमरान उनका नाम है, वहाँ पर पेश हुए अदालत में, फैमिली कोर्ट में सिविल जज नदीम असगर नदीम की अदालत में। तो उन्होंने बताया कि उनके पास जो तनख्वाह है वो सिर्फ 6,000 रुपये है, वो 6,000 में गुजारा करते हैं। अदालत ने 10,000 रुपये मुकर्रर कर दी, तो अपने बच्चों को कैसे अदा करेंगे? और अदालत ने इस पर यह फैसला तो कर दिया कि 3,000 यानी कि तनख्वाह दे दे, और इसके साथ साथ पार्लियामेंट को भी दरख्वास्त की है कि पार्लियामेंट इस पर मुनासिब तौर पर कानून साजी करे। जो अफाज कराम और दरस निज़ामी से वाबस्ता अफराद हैं, जो बच्चों को दीनी तालीम देते हैं, उनको मुनासिब तनख्वाह मिल सके। इससे एक सवाल ये पैदा हो गया है कि इतनी महंगाई में इतनी कम तनख्वाह के साथ हमारी कोशिश ये होती है कि हमारे बच्चे अच्छी से अच्छी दीनी तालीम जरूर हासिल करें, कुरान अच्छा पढ़ें, तो दीन के बारे में उनको मालूमात अच्छी हो, मगर इस पर हम पैसे क्यों नहीं खर्च कर पाते? जो हम इससे वाबस्ता, इस तालीम से वाबस्ता जो अफराद हैं, उनकी तनख्वाहें इंतहाई कम हैं। इमरान साहब, आप कल अदालत में पेश हुए, अदालत में पेश होकर आपके बारे में ये कहा, आपने कहा कि मेरी सिर्फ 6,000 तनख्वाह में आप कैसे गुजारा करते हैं? कितना मुश्किल आपके लिए गुजारा? बहुत मुश्किल होता है जी, इस हालात में, इतनी महंगाई के दौर में बस गुजर बसर वाला काम करते हैं। अभी ज़िंदगी का दिन गुजर रहा है, वगरना इतनी तनख्वाह पे हालात मुश्किल होते हैं। कभी किसी से उधार पकड़ा, कभी किसी से पकड़ा, फिर कभी ऐसा देते रहे, तो दुकानदारों से उधार लेके वक्त गुजर रहा है। बस ये हालात। कुछ लोग मदद भी करते हैं कुछ आप लोगों की, या कुछ नहीं करते? थोड़ी बहुत ही मदद करते हैं, जितना अपने घरों का खर्चा है उस हिसाब से तो हमारे आटे में नमक बराबर तावन करते हैं, बस उसमें फिर अपना गुजारा करते हैं। तो आपकी 6,000 तनख्वाह कितने अरसे से है और आपने क्या पढ़ा हुआ है? मैं हाफिज भी हूँ, आलिम भी हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह। काफ़ी अरसे से मसाजिद मदारस में काम कर रहा हूँ। इसके बावजूद 6-7 हज़ार हर जगह पे मस्जिदों के अंदर तनख्वाहें हैं। इसलिए अहले मोहल्ला को चाहिए कि अपना इमाम रखें तो खूब उसके साथ तावन करें। तो मुझे आपके 2 बच्चे हैं, उनकी उम्रें क्या हैं, उनके अखराजात आप कैसे पूरे करते हैं? क्योंकि घर के जो अमूमी तौर पर लड़ाइयाँ होती हैं वो अखराजात पर भी होती हैं, तो आपके साथ इस मामले में किस तरह आप कुछ देखते हैं कि आपके बच्चों को अच्छी तालीम दिलवाना चाहते हैं, बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं, तो इन पैसों में गुजारा हो जाता है? बहुत मुश्किल है जी इनके अंदर गुजारा करना। जो प्राइवेट पढ़ाते हैं, सरकारी में पढ़ाकर गुजारा करते हैं, जो अच्छा पहनते हैं हम हल्का पहन के गुजारा करते हैं। इस तरह जो है गुजर बसर होती है। फिर गुजर बसर हो रही है, और सिर्फ 6,000 में गुजर बसर हो रही है। इतनी महंगाई में गुजर बसर करना इंतहाई मुश्किल है। हुकूमत की तरफ से तो तनख्वाह जो मुकर्रर की जाए, जो अहले मोहल्ला हैं जिन्होंने मदारिस या मसाजिद कायम की हैं, उनमें इस तरह के कई इमाम मस्जिद हैं जिनकी तनख्वाहें इंतहाई कम है, और इस महंगाई के दौर में इतनी कम तनख्वाह में गुजारा करना एक खुद बहुत मुश्किल हदफ है जिस पर यह गुजारा किया जाता है। अगर ये इनकी फैमिली कोर्ट में ये केस ना आता तो शायद इस तरह के कई घर इस तरह से इसी खर्चे की वजह से, नान नफके की वजह से उजड़े हों, उनके अखराजात इमाम मस्जिद परेशानी का शिकार है। दीनी तालीम देने वाला इमाम मस्जिद मुआशी परेशानी का शिकार। बच्चों को कुरान की तालीम देने वाला महंगाई में खुद का पेट पालने से कासिर है। इमाम मस्जिद की तनख्वाह 5,000 रुपए से 6,000 रुपए तक है, जबकि महंगाई के दौर में इमाम मस्जिद का गुजारा भी इंतहाई मुश्किल हो चुका है। बच्चों की तालीम पर लाखों खर्च करने वाले कुरान की तालीम देने वाले पर कोई खर्च नहीं करते, जबकि फैमिली जज नदीम असगर नदीम ने पार्लियामेंट को कानून साजी करने का कह दिया है। बहुत शुक्रिया आसिम सिद्दीक, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। आपको बताएं कि रहीमिया खान में दीनी तालीम देने वाला इमाम मस्जिद मुआशी परेशानी का शिकार हो चुका है। इस हवाले से आपको बताया कि महंगाई के दौर में 5,000 रुपए में गुजारा करने वाले इमाम मसाजिद क्या कहते हैं, आप भी सुनिए।
میں دستگیر کالونی میں پڑھاتا ہوں، وہاں میری 6,000 تنخواہ ہے، اور صبح سے شام تک میں وہاں مؤذن بھی ہوں، اذان بھی دیتا ہوں، بچے بھی پڑھاتا ہوں، صفائی بھی کرتا ہوں، اور 6,000 میں ہمارا وہ گزارا نہیں ہوتا۔ حکومت سے درخواست ہے کہ ہمارا کچھ کیا جائے۔ میں حافظ قرآن ہوں اور عالم دین ہوں، ایک مسجد میں امام ہوں، اور ادھر 5 نمازیں میرے ذمہ ہیں، پورے مسجد کا صفائی سب کچھ بچوں سے کرواتے ہیں، اور تنخواہ میری صرف 5,000 ہے، بالکل ہی مشکل سے۔ ہمارے ساتھ اس وقت ضلع مسول وفاق المدارس قاری عامر فاروق ہمارے ساتھ موجود ہے۔ قاری صاحب بہت شکریہ۔ کہیے گا کہ اس مہنگائی کے دور میں اتنی کم تنخواہ میں کیسے گزارا کرتے ہیں، کن مسائل کا سامنا ہے آپ کو؟ قاری عامر فاروق سے رابطہ منقطع ہو چکا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ اس حوالے سے رحیمہ خان میں بچوں کی تعلیم پر لاکھوں خرچ کرنے والے، قرآن کی تعلیم دینے والے پر کوئی خرچ نہیں کرتے۔ مہنگائی کے دور میں امام مساجد کا گزارا بھی انتہائی مشکل ہو چکا۔ امام مساجد کی تنخواہ 5,000 روپے سے لے کر 6,000 روپے تک ہے، جبکہ بچوں کو قرآن کی تعلیم دینے والا مہنگائی میں خود بچوں کا پیٹ پالنے سے قاصر ہے۔ دینی تعلیم دینے والا امام مسجد معاشی پریشانی کا شکار ہو چکا ہے۔ بچوں کو قرآن کی تعلیم دینے والے مہنگائی میں خود کا پیٹ پالنے سے قاصر ہے۔ ایک بار پھر سے بات کریں گے، قاری عامر فاروق ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ قاری صاحب کہیے گا کہ اس مہنگائی کے دور میں اتنی کم تنخواہ میں کیسے گزارا کرتے ہیں آپ لوگ، آپ کو کن مسائل کا سامنا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ قاری صاحب آپ سن پا رہے ہیں؟ جی، میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ اس مہنگائی کے دور میں اتنی کم تنخواہ 5 سے 6,000 روپے آپ کو جو تنخواہ دی جاتی ہے حکومت کی طرف سے، اس میں کیسے گزارا کرتے ہیں آپ، کن مسائل کا سامنا ہے آپ کو، حکومت سے کیا مطالبہ کریں گے اس حوالے سے؟ جی، میں سب سے پہلے روہی ٹی وی کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے آج اس اہم انتہائی حساس موضوع پر آپ نے یہاں مجھے آپ نے اب تک کال لائن پہ لیا۔ تو دراصل میں معاملہ یہ ہے کہ دینی مدارس بہت کم مدت کے اندر اور بہت کم قیمت کے اندر اور بہت ہی انتہائی مشکل حالات کے اندر گزارا کر رہے ہیں، خاص کر یہ پچھلے اپنا چند سالوں سے، اور جب سے ان مدارس کے اندر تعاون کرنے والے جو ہمارے جو معاملین حضرات ہیں ان پر حکومت کی طرف سے جب سے کچھ سختیاں ہوئی ہیں، ان سختیوں کے بعد مدارس کی جو فنڈنگ ہے اس سے بہت حد تک کمی واقع ہوئی ہے، اور یہ پچھلے سالوں سے جو یہ بے روزگاری اور مہنگائی اس قدر زیادہ ہوئی ہے کہ اب ایک ادارہ تقریباً 3 سے 4 لاکھ روپے ماہانہ صرف بجلی کے بل ادا کرتا ہے، 1.5 سے 2.5 لاکھ روپے وہ ادارہ گیس کے بل ادا کرتا ہے۔ اب اگر حکومت ان چیزوں کے اوپر کنٹرول نہیں کرتی، اگر وہ ان دینی مدارس کے یہ جو بل ہیں اگر وہ ان کو معاف نہیں کرتی اور وہ تفتیش کو وہ اگر اس کو بھی کم نہیں کرتی، تو اس وقت یقیناً حالات ایسے ہیں کہ ان حالات میں اہل مدارس بیچارے اپنے ان استادوں کو بہت کم تنخواہیں دے رہے ہیں، اور یہ ان اساتذہ کی بہت بڑی ہمت ہے کہ یہ دین کی خاطر اور دین کا پیغام لوگوں کو پہنچانے کی خاطر یہ اتنی کم تنخواہوں سے گزارا کر رہے ہیں، اور یہ امام مسجد کم تنخواہوں میں گزارا کر رہے ہیں۔ قاری عامر صاحب ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا، اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے ایم پی آصف مجید۔ آصف صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ کہیے گا کہ اتنی مہنگائی کا دور ہے، امام مسجد کی تنخواہ صرف 5 سے 6,000 روپے ہے، اتنے کم پیسوں میں گزارا کیسے ممکن ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں جی، واقعی ان کی جو 5-6 ہزار روپے تنخواہ ہے یہ بہت کم ہے۔ آج کل کے دور میں اس تنخواہ میں باعزت طریقے سے جینا اور بچوں کو پالنا بڑا مشکل ہے، تو میں تو سمجھتا ہوں کہ ان کی تنخواہ بڑھنی چاہیے، اور بحیثیت گورنمنٹ کے نمائندے کے میں یہ اپنی گورنمنٹ کو بھی تجویز دوں گا کہ ہمیں فوراً جو امام مسجد ہیں جو معاشرے میں ایک مقام رکھتے ہیں، جن کے پیچھے ہم سب نماز پڑھتے ہیں، جن سے دینی تعلیم ہمارے بچے حاصل کرتے ہیں، تو ان کو ایک باعزت طریقے سے ان کا روزگار جو ہے وہ ہونا چاہیے، اور انہیں ایک اچھی تنخواہ ملنی چاہیے تاکہ یہ اس میں اپنی آسودہ زندگی گزاریں اور اپنے لیے جو ان کی بنیادی ضرورتیں ہیں وہ پوری کر سکیں۔
बुनियादी ज़रूरतों को पूरा किया जा सके। आपको बताएं कि कुरान और दीनी तालीम देने वाला मुआशी परेशानियों का शिकार है। बच्चों को बेहतरीन तालीम देना और उनका पेट पालना ही मुश्किल हो चुका है। कारी आमिर साहब, जबकि दूसरी जानिब MP आसिफ मजीद साहब भी हमारे साथ मौजूद थे। आप दोनों का बहुत शुक्रिया।